बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ राना नाहिद और आप देख रहे हैं रहबरे कामिल। आज की वीडियो में हम खोलने जा रहे हैं उस हकीकत का दरवाज़ा जो आम तौर पर सिर्फ किताबों की गहराइयों में बंद मिलता है। आज आप जानेंगे शैतान का असल नाम क्या था, उसकी बीवी कैसे पैदा हुई, उसके बेटे कौन हैं, कितने हैं और उनकी ड्यूटियाँ क्या हैं। शैतान की अफज़ाइश नस्ल कैसे होती है, वो इंसान के दिल में दाखिल कैसे होता है, कौन से चोर दरवाजे हैं जिनसे वो इंसान पर हमला करता है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वसवसों से हिफाजत के लिए कौन सी दुआ बताई और आखिर में शैतान ने किन कौमों को गुनाहों में मुब्तला करवाकर सफ़े हस्ती से मिटवाया, जानेंगे। तो आइए शैतान की असल कहानी शुरू करते हैं। रवायात में मिलता है कि इब्लीस का पहला नाम इज़ाज़ील था। वो जिन्नात में से था, मगर अपनी इबादत, रियाजत और तवील सजदों की वजह से फरिश्तों की सफ में शामिल हो गया था। लेकिन जब आजमाइश का लम्हा आया और उसे आदम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने तकब्बुर से गर्दन उठाई और इनकार कर दिया। अल्लाह ने फरमाया, फ़ख़्रजू मिन्हा फ़इन्नका रजीम, यानी निकल जा, तू मरदूद है। इस नाफरमानी के बाद उसका नाम इब्लीस रखा गया। फिर कुरान मजीद में हमेशा इसी नाम से पुकारा गया। उसने क़यामत तक इंसानों को बहकाने की मोहलत मांगी और अल्लाह ने फरमाया कि हाँ, मोहलत है, मगर मेरे सच्चे बंदे तेरे काबू में नहीं आएंगे। फिर अल्लाह ताला ने इब्लीस को मोहलत दी और इसकी नस्ल बढ़ाने के लिए इसकी बीवी पैदा होने की इजाज़त दी, ताकि इंसानों की आजमाइश और दुनिया में फितना वाज़ह हो सके। इब्लीस चूँकि जिन था और जिन्नात की तख्लीक आग से हुई है, इसीलिए इसकी बीवी के बारे में रवायात में अजीब व गरीब तफसीलात मिलती हैं। एक रवायत के मुताबिक जब अल्लाह ने इब्लीस की नस्ल चलानी चाहिए तो अल्लाह ताला ने इसके दिल में गज़ब डाला। इसी गुस्से से आग की एक चिंगारी उठी और इसी चिंगारी से इसकी बीवी पैदा की गई। फिर इन दोनों से जिन्नात की नस्ल फैली। बाज़ रवायात कहती हैं इब्लीस का आधा धड़ मर्द और आधा धड़ औरत का है और वो रोज़ अंडे देता है। यूँ इसकी नस्ल बढ़ती है। कदीम रवायात के मुताबिक अल्लाह ने पहले एक जिन पैदा किया, फिर उसके लिए बीवी पैदा की और इन दोनों से जिन्नात की पूरी कौम वजूद में आई। ये नुक्ता बहुत कम लोग जानते हैं कि क्या जिन्नात भी इंसानों जितने पैदा होते हैं। एक रवायत में है कि अल्लाह ताला ने इब्लीस से फरमाया, मैं आदम की जितनी औलाद पैदा करूँगा उतनी ही तेरी नस्ल भी पैदा करूँगा। इसलिए हर इंसान के साथ एक करीन यानी ज़ाती शैतान मुकर्रर होता है। सही मुस्लिम की हदीस में है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर इंसान के साथ एक शैतान होता है जो उसे बुराई पर उकसाता रहता है। रवायात में आता है कि जिन्नात भी मुज़क्कर व मुअन्नस होते हैं, आपस में शादी करते हैं और उनकी औलाद होती है। यही जन्नाती मुआशरा आग के इजरा से चलता है। बहुत सी रवायत में शैतान की बीवी और बेटों के नाम तफसील से बयान हुए हैं। मुफस्सिरीन के मुताबिक इसकी बीवी का नाम तुरबा है। शैतान के 9 बेटे हैं और बनी नौ इंसान को बहकाने के लिए इसने इन्हें निहायत ख़तरनाक ड्यूटियाँ दी हुई हैं। लाकीस और लाहान, इन्हें इंसानों को अल्लाह की इबादत से रोकने के लिए और नमाज और वज़ू में वसवसे डालने का काम सौंपा गया है। बक्काव, बियाबान और सहरा में फितना फैलाने पर मुकर्रर किया गया है। वो इंसान को अपने असली रास्ते से हटाकर मुश्किल या हलाकत में डाल देता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम बैरान जगह में उतरो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो, क्योंकि वहाँ जिन्नात रहते हैं। ज़लबूर बाज़ारों का शैतान है। लोगों में झूठ, धोखा, कम तोलना, कस्में खाना, ये सब इसकी की कारस्तानियाँ हैं। बुशर, मुसीबत के वक्त नोहा, गिरेबान चाक करने और चीखो पुकार पर उकसाने वाला। अबीश, अंबिया के दिलों में वसवसा डालने पर मामूर किया गया। रवायात के मुताबिक अबीश नामी शैतान को अंबिया के दिलों में वसवसा डालने के लिए मुकर्रर किया गया, मगर ये वसवसे कभी असरअंदाज ना होते थे क्योंकि अंबिया मासूम हैं। अबीस ये आम लोगों के दिलों में बुरे ख्यालात डालता है और ज़ना के दरवाजे खोलने वाला और यानी फहाशी में लोगों के लिए दिलचस्पी पैदा करता है और लोगों को ज़ना के रास्ते पर डालता है। रवायात के मुताबिक इस ही फितने की बदौलत कई कौमों पर अजाब आया। वासिम, घर में दाखिल होते वक्त सलाम न किया जाए तो रिश्तों में फसाद और नफरत डालता है। मत्तूस,
اس کا کام جھوٹی افواہیں پھیلانا ہے۔ بعض روایت کے مطابق شیطان نے ایک وقت میں 30 انڈے دیے، 10 مشرق میں، 10 مغرب میں اور 10 زمین کے درمیان۔ ان انڈوں سے بھوت پریت، مختلف کیڑے اور فتنہ پھیلانے والے شیاطین پیدا ہوئے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ انسان پر شیطان کن چور دروازوں سے حملہ کرتا ہے؟ شیطان چونکہ براہ راست انسان پر حملہ نہیں کر سکتا، اس لیے وہ دل کے کچھ چور راستے استعمال کرتا ہے۔ حسد اور حرص۔ اسی حسد نے عزازیل کو ابلیس بنایا۔ آدم کی عزت دیکھ کر حسد نے اسے گرا دیا۔ غصہ اور غضب۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے روایت ہے کہ شیطان نے کہا، جب انسان غصے میں ہوتا ہے میں اس کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہوں، اسی طرح غصے میں کیے گئے فیصلے ہمیشہ بربادی کا سبب بنتے ہیں۔ بسیار خوری اور شہوت۔ ابلیس نے حضرت یحییٰ سے کہا، میں سب سے زیادہ لوگوں کو شکم پروری اور خواہشات سے گمراہ کرتا ہوں، یعنی اس کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ وہ انسان کے نفسانی خواہشات اور دنیاوی لذتوں کا نشانہ بناتا ہے تاکہ انسان اللہ کی راہ سے بھٹک جائے۔ چھوٹے چھوٹے وسوسے، زیادہ کھانے کی ترغیب، فضول لذتیں تلاش کرنا اور عبادت میں غفلت، یہ سب ابلیس کے چالاکانہ حملے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں، انسان کے پاس ہر حال میں اختیار ہے اور ذکر الہی سے یہ وسوسے فوراً ٹالے جا سکتے ہیں۔ دنیا کی زینت اور مال کی محبت۔ روایت کے مطابق اگر شیطان کو کسی دل میں مال کی محبت نظر آئے تو وہ اس دل میں محبت کا انڈا رکھ دیتا ہے اور انسان مال اور دولت حاصل کرنے کے لیے ہر جائز اور ناجائز ذریعہ اپناتا ہے۔ انسان کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے۔ یہ دل کے اندر کی سب سے خطرناک جنگ ہے۔ قرآن وسوسے کا راز کھولتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، من شر الوسواس الخناس، یعنی وہ شیطان جو دل میں وسوسہ ڈالتا ہے اور ذکر الہی پر فوراً پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ یہ دل کے اندر کی سب سے خطرناک جنگ ہے۔ حدیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دل میں آنے والے خیالات 2 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک فرشتے کا الہام جو نیکی، خیر اور رحمت کی طرف بلاتا ہے۔ 2 شیطان کا وسوسہ جو شک، گناہ، غصہ اور بے دلی کی طرف دھکیلتا ہے۔ نماز کا دشمن غضب۔ صحیح حدیث میں ہے کہ نماز میں بھول، توجہ کی کمی اور خیالات ڈالنے والا خاص شیطان غضب ہے۔ یہ نماز اور اللہ کے درمیان پردہ ڈالنے میں سب سے آگے ہوتا ہے، کیونکہ نماز ہی اللہ اور بندے کی قربت کا ذریعہ ہے۔ اس کا علاج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بتایا ہے کہ جب نماز میں وسوسے بڑھ جائیں تو بائیں طرف ہلکی پھونک مارے اور پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ عمل شیطان کو بھٹکا دیتا ہے، کیونکہ ذکر اس کے لیے جلتی آگ ہے۔ قرآن کے صاف وارننگ۔ اللہ فرماتا ہے، اِنَّ عِبَادِی لَیْسَ لَکَ عَلَیْہِم سُلطان، میرے سچے بندوں پر تیرا کوئی اختیار نہیں۔ اس لیے وسوسوں سے حفاظت کے لیے ایک دعا ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائی۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، میں اللہ کے کامل اور بے عیب کمالات کی پناہ لیتا ہوں ہر اس مخلوق کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے۔ روایات میں ہے کہ اس دعا کی برکت سے ایک شیطان کی آگ جو غصہ، جلدی، وسوسہ، بھڑکانا، برائی اور اکسانے کی شکل میں ہوتی ہے، وہ بجھ جاتی ہے۔ یہ دعا آگ پر پانی کا اثر رکھتی ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ شیطان کی مختلف تاریخ کے کن قوموں کو اس نے تباہ کرایا۔ اپنی حسد، جلن اور دشمنی کے نتیجے میں شیطان نے انسانوں کے خلاف ہمیشہ سازش کی۔ آدم اور حوا کو جنت سے نکلوایا، قابیل سے حابیل کا قتل کروایا، قوم نوح کو غرق کروایا، عاد کو آندھی سے برباد کیا، سمود چیخ سے ہلاک ہوئے، قوم لوط زمین میں دھنسائی گئی، فرعون اور اس کی قوم غرق ہوئی۔ غزوہ بدر میں مشرکین کو بہکانے والا یہی ابلیس تھا۔ یہ اس کے فتنوں کا ہزاروں سال پر محیط سلسلہ ہے۔ آخر میں دعا ہے، اے اللہ ہمیں شیطان کے شر، فتنوں، وسوسوں اور اس کے لشکر سے محفوظ فرما یا رب العالمین۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، اور اگر کوئی سجیشنز ہیں تو وہ بھی ضرور دیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔